हर पीर से जुमे अपना पसंदीदा शो न्यूज़ वाइज यूट्यूब पर देखने के लिए डॉन न्यूज़ के ऑफिशियल चैनल पर आएं और सब्सक्राइब करना मत भूलें, बेल आइकॉन को प्रेस करें। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं न्यूज़ वाइज और मैं इफ्तिखार शराजी। प्रोग्राम की मेज़बान आरफा नूर साहिबा के निजी मसरूफियात के बायस आज इस प्रोग्राम की मेज़बानी की फ़राइज़ मुझे अदा करने हैं। जी नाजरीन, आज भी हम इस प्रोग्राम में मुल्क की सियासी मंजरनामे की तफसीली जायज़ा लेंगे और बिलखसूस जो मुमकिन डील की बात और फिर उसके बाद इस्टेब्लिशमेंट की तरदीद, लॉन्ग मार्च, उसके बाद हम कहेंगे कि PTI का जो फॉरेन फंडिंग केस है उसकी भी बात खासी बुलंद होती जा रही है नाजरीन। और एक तरफ हम देख रहे हैं कि कल कैटेगरिकली DGSPR ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करके इस बात की वजाहत कर दी कि किसी किस्म की कोई डील नहीं हो रही और इस तरह का जो तासुर दिया जा रहा है ये बिल्कुल बेबुनियाद है। और आज वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान साहब का भी एक बयान सामने आया है जिसमें वो फरमा रहे हैं कि मौजूदा जो आर्मी चीफ़ हैं जनरल कमर जावेद बाजवा साहब, उनको उनकी मुद्दत मुलाज़मत में तोसी देने के हवाले से अभी तक उन्होंने कोई फ़ैसला नहीं किया। और साथ में उन्होंने ये भी क्लेम किया कि उनके मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट के साथ बड़े मिसाली ताल्लुकात हैं और अगले 3 माह मौजूदा हुकूमत के लिए वो फरमा रहे हैं कि बड़े ही अहम हैं। दूसरी जानब देखें तो आज एक बैठक हुई है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की लाहौर में, जिसके बाद चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने एक बड़ी एग्रेसिव प्रेस कॉन्फ्रेंस की है जिसमें उन्होंने हुकूमत वक्त के ख़िलाफ़ 27 फरवरी से एक लॉन्ग मार्च शुरू करने का ऐलान किया है जिसका अख्तिताम यकीनी तौर पर इस्लामाबाद में ही होगा। साथ में उन्होंने इलेक्शन कमीशन की जो स्क्रूटनी कमेटी की रिपोर्ट है फॉरेन फंडिंग के हवाले से मुतालबा किया है कि उसको मंजर आम पे लाया जाए, उसको पब्लिक किया जाए। और प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान से कहा है कि वो अब इस्तीफ़ा दे दें क्योंकि उसमें वाज़ेह हो गया है कि जो फॉरेन फंडिंग केस के अंदर बड़ी अनॉमलीज़ हैं। मरियम नवाज साहबा ने भी आज प्रेस कॉन्फ्रेंस की है और उन्होंने भी प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान से कुछ इसी नौइयत का मुतालबा किया है। लेकिन बड़ी हैरान कुन बात है नाज़रीन कि दूसरी जानिब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस रिपोर्ट को अपने ख़िलाफ़ एक बहुत अपने हक़ में एक बड़ी कामयाबी करार दे रही है और उनका ख्याल है कि उनके ऊपर जो एलिगेशन लगे थे उसमें वो बड़े बेहतरीन तरीके से सुरखरू हुए हैं। नाज़रीन, हमने मुमकिन डील को लेके वफाकी वज़ीर इत्तलात चौधरी फवाद हुसैन साहब का भी बयान सुना और उसमें वो फरमा रहे हैं कि पाकिस्तान का जो एक आइनी स्कीम है उस आइनी स्कीम के अंदर फ़ौज बतौर इदारा न्यूट्रल रह ही नहीं सकता बल्कि उसे हुकूमत वक्त के साथ खड़े होना होता है। तो हम ये भी देखेंगे कि माजी में क्या वाकई जो आइनी स्कीम है उसी के तहत जो हुकूमतें थीं फ़ौज उन्हीं के साथ खड़ी रही या कहीं हमें तनाव की कैफियत भी देखने को मिली। लेकिन मोर इम्पॉर्टेंटली जो हमारा प्राइम आज नुक्ता है जिसके ऊपर गुफ्तगू करेंगे कि आखिर सियासी मंजरनामे में इस्टेब्लिशमेंट की सियासी पार्टियों के साथ मुबैना डील का जिक्र बार बार क्यों होता है। और दूसरा ये कि पीपल्स पार्टी PDM से पहले क्यों मैदान अमल में उतरी और लॉन्ग मार्च करने जा रही है और वाकई जो अपोजिशन एक तासुर दे रही है कि फॉरेन फंडिंग केस कहीं PTI के गले का फंदा बनने जा रहा है। इस पर गुफ्तगू करेंगे और मेरे साथ एक ऑनरेबल पैनल है। स्टूडियो में मुझे ज्वाइन किया है इम्तियाज़ आपने। सर बहुत शुक्रिया आपका। उनके साथ वीडियो लिंक पे मेरे साथ मौजूद है लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर नईम खालिद लोधी साहब, आप सीनियर दिफाई तजज़ियाकार हैं, और ज़ैब खान साहब, आप भी सीनियर सहाफ़ी कॉलम निगार हैं। नाज़रीन, एक छोटा सा ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद आएंगे तो गुफ्तगू को आगे बढ़ाएंगे। प्रोग्राम एक बार फिर खुशामदीद नाज़रीन। इम्तियाज़ साहब गुफ्तगू का आगाज़ आप ही से करते हैं। सर, कल की प्रेस कॉन्फ्रेंस आपने भी देखी होगी, बड़े वाज़ेह तौर पे कह दिया गया कि किसी किस्म की कोई डील नहीं हो रही और बड़ी तरदीद खुले अल्फाज में की है। दूसरी जानब आज प्राइम मिनिस्टर ने एक और स्टेटमेंट दे दी जिसमें वो फरमा रहे हैं कि जी अभी बाजवा साहब को तोसी देनी है नहीं देनी उस हवाले से फ़ैसला करना है। तो कल की प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद तो लगा था कि कन्फ्यूजन दूर हो गई है और जो इंप्रेशन एक डेवलप किया जा रहा था वो डिसमेंटल हो गया है। बट आज की स्टेटमेंट आपको लगता है कि वाकई सारे कन्फ्यूजन को दूर करने मददगार साबित हो रही है या कन्फ्यूजन और बढ़ गई है? वो मेरा ख्याल है कि वज़ीर आज़म ने शायद वो ARY पे साबिर शाकिर साहब को सुन लिया होगा क्योंकि उन्होंने कहा है कि बाजवा साहब एक्सटेंशन नहीं ले रहे।
بلکہ انہوں نے وہ صفحہ پھاڑ کے پھینک ہاں دی. بڑا اچھا ایک السٹریشن تھی وہاں پہ. تو وہ ایک لوگوں کو شاید عمران خان صاحب نے وہی بھی دیکھ لیا. لیکن کل کی جو پریس کانفرنس تھی اس سے میرا خیال ہے سب سے زیادہ سکون خود وزیر اعظم کو ملا ہوگا, کیونکہ وہ بھی چند دن پہلے جب سردار ایاز صادق صاحب نے بات کی تھی لندن کے, میں خود لندن جا کے جنوری میں لے کے آؤں گا نواز شریف صاحب کو, تو اس میں آپ کو یاد ہوگا انہوں نے خود ہی ایک دو مواقع پہ کھلی تقاریب میں انہوں نے کہہ دیا تھا کہ جو کنوکٹڈ لوگ ہیں ان کو واپس لانے کی تیاری کی جا رہی ہے یا کوشش کی جا رہی ہے. تو اس سے لگ رہا تھا کہ وہ بڑے انسرٹن سے ہیں, خود انہیں یقین نہیں ہے تھے کہ کچھ ہو رہا ہے ایسا. تو میرا خیال ہے جنرل بابر افتخار کی پریس کانفرنس سے سب سے زیادہ سکون عمران خان صاحب کو ملا ہے. اور بابر افتخار صاحب نے میرا خیال ہے بڑی اچھی بات اس لحاظ سے کر دی کہ جو ایک طوفان بھونچال سا آیا ہوا تھا نا, ہیجان تھا کہ پتہ نہیں کیا ہونے جا رہا ہے, وہ سب جتنی بھی چیمے گوئیاں تھیں, جو اسپیکولیشن تھی, اس کو انہوں نے ختم کر دیا ہے. اسی وجہ سے آپ نے کل سنا ہوگا شیخ رشید صاحب بھی بڑے اعتماد کے ساتھ پروگراموں میں بول رہے تھے. آج فواد چودھری صاحب نے بھی اپنی کچھ دیر پہلے پریس کانفرنس میں بڑی دبنگ کھل کے باتیں کی ہیں, اور وزیر اعظم صاحب بھی بول پڑے. تو اس سے لگتا ہے کہ سر یہ اسٹیٹمنٹ بنتی تھی آج کی توسیع دینا نہ دینا بھی فیصلہ کرنا, کیونکہ اگین وہ پرائم منسٹر ہیں کہ جو کہتے ہیں کہ اگر جنگ بھی چھڑی ہو تو سسٹم کو اپنا راستہ لینا چاہیے اور غیر ضروری اقدامات میں نہیں جانا چاہیے. بٹ اب یہ اسٹیٹمنٹ دے دینا کہ دوسری بار ایکسٹینشن دینے کا فیصلہ کرنا یا نہ کرنا بھی وقت ہے, میں نے فیصلہ نہیں کیا. اب دیکھیں وہ بس وزیر اعظم ہے نا, وہ اکثر باتیں وہ ایسی کرتے ہیں جو انہیں نہیں کرنی چاہیے بطور وزیر اعظم, کیونکہ وزیر اعظم ہو, وزیر داخلہ یا وزیر خارجہ ہو, ان سب کے الفاظ بڑے نپے تلے ہوتے ہیں اور پوری دنیا پورا ملک جو ہے ان کی طرف دیکھتا ہے. تو میرا خیال ہے انہیں اس معاملے میں لب کشائی کرنی ہی نہیں چاہیے. اگر کسی نے سوال پوچھ بھی لیا ہے تو بھئی ہر سوال کا جواب دینا ضروری تو نہیں ہوتا. صحیح. ذائقہ گفتگو کو میں آپ کی طرف لے کے آتا ہوں. انفیکٹ یہ جو امپریشن بنایا گیا تھا وہ تو اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ نون لے کے کئی سینئر رہنماؤں نے بنایا تھا. تو بنیادی طور پہ مقصد کیا تھا؟ اگرچہ ان کے قائد کا تو نیا نیریٹو ہے, وہ تو یہی ہے کہ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ایون کہ اگر آپ کو ملنا بھی ہے ناگزیر حالات میں تو بھی پارٹی قیادت کی اپروول کے بغیر آپ جا کے مل نہیں سکتے. تو اس ساری ایکسرسائز کے پیچھے آپ کو لگتا ہے کہ کیا مقاصد تھے, اور اب اگر تردید آ گئی تو ہم کیا سمجھیں کہ اس سے نون لیگ کو فائدہ ہوگا یا نقصان ہوگا؟ آپ کیسے دیکھ رہے ہیں؟ شیرازی صاحب, اگر ہم چیس بورڈ کو دیکھ لیں تو میرے خیال ہے ہمیں چیزیں سمجھ آ جاتی ہیں. ابھی امتیاز صاحب نے کہا, بالکل ٹھیک کہا, کہ کوئی بھونچال جو ہے اس طرح کا نہیں آیا, یا جس بھونچال کا خطرہ تھا وہ بھونچال موجود نہیں ہے. یعنی ایسا بھونچال جس کے تانے بانے جو ہیں وہ مقتدرہ سے مل سکتے تھے, میں یہ سمجھاؤں کہ وہ نہیں ہے. دیکھیں اس وقت جو بھونچال آیا ہوا ہے یا آ رہا ہے وہ پبلک اوپینین کا بھونچال ہے, کہ اس وقت جو پارٹی پار میں ہے اور جو اگلے 5 سال مزید رہنے کا پلان کر رہی تھی, اور جس کے ساتھ مقتدرہ بہت کمفرٹیبل تھی, اور جس کے ساتھ کمفرٹیبل ہونے کا نتیجہ یہ تھا کہ پاکستان کی تاریخ میں یہ پہلا ہائبرڈ سسٹم تھا. تمام ڈیموکریسی ہمارے یہاں ایسی ہوتی ہیں, یہ پہلا ایک ڈیموکریٹک یا سیمی ڈیموکریٹک سسٹم ایسا تھا جس میں مقتدرہ کے اپوزیشن کے ساتھ کوئی رابطے اور کوئی تعلقات نہیں تھے. تمام کے تمام منڈے جو ہیں وہ گورنمنٹ کی باسکٹ میں تھے. اس وقت صورتحال یہ تبدیل ہو گئی ہے کہ پبلک اوپینین کی سچویشن ایسی ہے کہ اس حکومت کا اگلا الیکشن جیتنا بہت ہی مشکل نظر آتا ہے, کہ وہ اپنے فورٹریس سے جو اس کا قلعہ تھا وہاں سے وہ لوکل گورنمنٹ کے الیکشن ہاری ہے, اور اس سے پہلے بھی مسلسل بائی الیکشنز وہ ہار رہی تھی. کینٹونمنٹ کے بورڈ میں نظر آیا اور پبلک اوپینین پولز میں نظر آیا. تو کیا مقتدرہ اس وقت میں خاموش بیٹھی رہے گی؟ کیا وہ اگلے سینیریو کو تیاری نہیں کرے گی؟ کیا وہ اس ضد پہ قائم رہے گی کہ اپوزیشن سے رابطے نہ کرے؟ میرے خیال میں ایسا نہیں ہوگا, کیونکہ ہائبریڈیٹی تو ابھی چلتی رہے گی. ابھی پیور فارم آف ڈیموکریسی تو توقع ہماری بڑی دور ہے. کچھ پارٹیز سے تو بڑے واضح اشارے ہیں کہ انہوں نے اپنے لائنز ایڈجسٹ بھی کیے ہیں, تعلقات بنائے بھی ہیں. پیپلز پارٹی کی طرف میرا اشارہ ہے, اور میں نہیں سمجھتا کہ ان کے کسی طریقے کے رابطے جو ہے مسلم لیگ نواز سے اس وقت نہیں ہوں گے, کیونکہ سب سے اس وقت بڑی پارٹی اور اس وقت سب سے پاپولر پارٹی وہ ہے. لیکن کیا ڈیل ہو چکی ہے؟ ڈیل ہونے چاہیے. میرے خیال ہے سب پارٹیز جس لفظ کی تردید کر رہی ہیں, کیونکہ ہمارا میڈیا نیریٹو جو ہے وہ ڈیل کے لفظ کے گرد گھوم رہا ہے, تو ڈیل کا لفظ لے کر مسلم لیگ نواز کے لیے بھی بڑا آسان ہے کوئی تردید کرنے, کوئی ڈیل نہیں ہو رہی. اور ظاہر ہے مقتدرہ کے لیے, ان کے لیے بھی بڑا آسان ہے, وہ کہیں جی ڈیل تو کوئی نہیں ہو رہی, شاید ڈیل کوئی ہو ہی نہیں ہوگی. لیکن کیا کوئی انڈرسٹینڈنگ نہیں ہو رہی؟ کیا فیوچر کے ورکنگ ریلیشن شپ کے بارے میں بات نہیں ہو رہی؟
کیونکہ اس وقت زیادہ پرابیبل سینیریو تو یہی نظر آ رہا ہے کہ اپوزیشن پارٹیز اگلی حکومت بنائیں گی. تو کیا یہ سارا جو چیس بورڈ جو الٹ پلٹ ہوا ہے اس کو دیکھتے ہوئے کیا پرانے ہی طریقے پہ رہیں گے؟ میں نہیں سمجھتا. ضرور کچھ نہ کچھ رابطے ہو رہے ہوں گے، لیکن ڈیل کے حوالے سے کہ کل کو نواز شریف آ رہے ہیں، ڈیل ہو چکی ہے اور اس ڈیل کے نتیجے میں مقتدرہ خود جو ہے وہ سب کچھ الٹ پلٹ جائے گی، وہ میرے خیال میں اس میں میڈیا اسپیکولیشن کا ایلیمنٹ زیادہ تھا اور شاید حقیقت کا کم تھا. ٹھیک، درست. جنرل صاحب، انفیکٹ اگر میں زیگم کی بات کو درست مان لوں کہ ایسا ہرگز نہیں ہے کہ گفتگو یا رابطے نہیں ہو رہے، رابطے تو کہیں ہو رہے ہیں. اس حد تک یہ پریس کانفرنس درست ہے کہ ڈیل نہیں ہو رہی، یقینی طور پہ چیزیں میچور نہیں ہوئی. اور اگر ماضی قریب میں بھی ہم دیکھیں تو زبیر صاحب سابق گورنر سندھ وہ اس بات کا خود بھی اعتراف کر چکے، بعد میں فوجی قیادت نے بھی اس بات کا اعتراف کیا کہ بالکل ملاقاتیں ہوتی رہی ہیں اور جو معروضات اور جو گزارشات لے کے آئے تھے انہیں واضح طور پہ کہہ دیا گیا تھا کہ یہ ہمارے دائرہ کار میں نہیں ہے، ہم سے اس طرح کی مدد نہ مانگی جا رہے. یہ تو سر پھر ہم کیا کہیں کہ ایسا ہرگز نہیں ہے جس طرح کا تاثر اسٹیبلشمنٹ بھی دے رہی ہے کہ اس سارے معاملے سے ایک تو لا تعلق ہے. اور مور امپورٹنٹلی میں آپ کا موقف اس بات پہ جاننا چاہوں گا جو چودھری فواد صاحب نے فرمایا ہے کہ ہمارے یہاں جو آئینی اسکیم ہے اس میں فوج غیر جانبدار رہ نہیں سکتی، اسے حکومت وقت کے ساتھ کھڑا ہونا ہوتا ہے. تو آپ کو بھی لگتا ہے کہ ایسا ہی ہے اور ماضی میں ہمیں اس طرح کا کنڈکٹ دیکھنے کو ملا بھی ہے؟ جی بہت شکریہ. دیکھیں کیا ہو رہا ہے اور کیا نہیں ہو رہا اس پر تو میں تبصرہ اس لیے نہیں کروں گا کہ میری ڈائریکٹ معلومات نہیں ہے، اور مجھے تو اگر اعتبار کرنا پڑے گا تو جو ڈی جی ایس پی آر نے کہا ہے اسی پر یقین ہوگا. مجھے جو حیرت ہوتی ہے اس بات کی ہے کہ دیکھیے ایک طرف تو میں بھی یہ چاہتا ہوں، آپ بھی یہ چاہتے ہیں، ہم سب یہ چاہتے ہیں، پولیٹیکل پارٹیز بھی یہ کہتی ہیں کہ کوئی انٹرفیئرنس نہیں ہونی چاہیے کسی انسٹیٹیوشن کی، جو کہ بالکل ایک درست مطالبہ ہے. لیکن ایٹ دی سیم ٹائم تمام پارٹیز یہ پوری کوشش کرتی ہیں شو کرنے کی کہ جی انسٹیٹیوشن ہمارے ساتھ ہے. بھائی اگر آپ یہ چاہتے ہیں کہ یہ کوئی اس میں انٹرفیئرنس نہ کریں تو سب سے پہلی ریکوائرمنٹ تو یہ ہے کہ یہ امپریشن آپ دینے کی کوشش ہی نہ کریں، نہ حکومت اور نہ ہی اپوزیشن، کہ جی وہ ابھی ہمارے سر پر ہاتھ ہے. اور میں اس پر آتا ہوں جو فواد چودھری صاحب کی بات ہے، تو یہ میرا خیال ہے کہ یہ ڈپلیسٹی تو ادھر بھی ہے کہ ادھر سے یہ خواہش کہ جی کوئی ہمارے ساتھ بات کرے، اور اگر بات کرے تو پھر یہ دوسرا کا یہ کہنا کہ یہ کیوں کرا اور کیوں ہوا اور کیوں سب کچھ. دیکھیں یہ بالکل کوئی ایسی کانسٹیٹیوشنل ارینجمنٹ نہیں ہے کہ جو انسٹیٹیوشن ہے وہ پولیٹیکلی کسی کے ساتھ الائن ہو یا پولیٹیکلی کسی کے ساتھ کھڑا ہو. جہاں تک کانسٹیٹیوشن کا یہ کنسپٹ ہے کہ وہ ایک ذیلی ادارہ ہے، اس کو بات ماننی پڑتی ہے گورنمنٹ کی. اس لحاظ سے اگر وہ کہیں گورنمنٹ کے ساتھ ہے تو ہر الیکٹڈ گورنمنٹ کے ساتھ ہونے کی وہ پوری کوشش کرتے ہیں، اپنی انپٹ دیتے ہیں. اور بعض اوقات ہمیں ٹینشن بھی نظر آتی ہے اس لیے کہ بعض اوقات تو ان کی انپٹ کو ڈکٹیشن سمجھا جاتا ہے، اور بعض اوقات ان کی انپٹ جو کہ پروفیشنل انپٹ ہوتی ہے اور بہت سارے انٹیلیجنس ایجنسیوں کے انفارمیشن کی بنیاد پر ہوتی ہے، اس کو جب سر دست رد کر دیا جائے، اس پر بحث بھی نہ کی جائے، اس کو کنسیڈر بھی نہ کیا جائے، تو بعض اوقات آپ کو لگتا ہے کہ وہ ٹینشن جو ہے اس قسم کی ہے. تو میرے اپنے خیال میں یہ حکومت کی طرف سے بھی یہ کوشش نہیں ہونی چاہیے جیسے یہ بہت ایڈوانس بات کرنا کہ جی ایکسٹینشن والی بات یا اس قسم کی، یہ مناسب نہیں ہے. یہ پھر وہی کشمکش ہے وہ جس کا میں ذکر کر رہا ہوں کہ یہ پھر کوشش ہے دوسروں کو یہ امپریشن دینے کی کہ میرے ہاتھ میں کوئی چیز ہے یا میں اپنی طرف کھینچنا چاہتا ہوں، اور اگر کوئی یہ کہے کہ سب کچھ طے ہو گیا ہے بس ہونے والا ہے، ان کی یہ کوشش ہے کہ یہ بتانے کی کہ جی ہمارے پاس سب کچھ ہے. تو یہ جو ڈائکوٹمی ہے نا کہ ایک طرف، اور پھر آپ یہ دیکھیں کہ جو بنیادی بات ہے، بات تو کرنی چاہیے عوام کے متعلق، عوام کی بھلائی کے متعلق، لیکن مجھے ایسے لگتا ہے کہ تمام تر کوششیں صرف دو چیزوں کے گرد گھومتی ہیں. نمبر ایک کہ میں حکومت میں آؤں کیسے، اور نمبر دو میں حکومت میں رہوں کیسے. اور اس کے لیے پھر نہ چاہتے ہوئے بھی یا کہنے کو کچھ بھی کہیں، بات پھر کسی کے کاندھے پہ ہاتھ رکھنے کی کوشش کرتے ہیں یا کسی کا ہاتھ اپنے سر پہ رکھنے کی کوشش کرتے ہیں. آئی تھنک دس از ویری سیڈ سچویشن فرام آل اینگلز. صحیح، درست. ایک چھوٹا سا ناظرین بریک لیتے ہیں، بریک کے سسٹم آگے بڑھائیں گے. پروگرام
प्रोग्राम में एक बार फिर खुश आमदेद। इम्तियाज़ साहब, इनफैक्ट अयाज सादिक साहब का आपने भी वो क्लिप सुना होगा जिसमें वो कह रहे हैं कि देखें मेरा मुंह लटका हुआ नहीं है, मैं बड़ा खुश हूँ, इसका मतलब कुछ होने वाला है। सब बड़े खुश थे। तो सर ये बुनियादी तौर पे हकीकत के करीब इस तासुर को कि ताकत कहाँ से मिलती है उसको ज़िंदा रखना ख़ुद सियासतदानों के लिए, इस मुल्क में जमहूरियत के लिए, पार्लिमान की बालादस्ती के लिए क्या फिर मुमकिन हो पाएगा? और अगेन जो पब्लिक के अंदर नैरेटिव वो सेल करते हैं वो तो कोई अदरवाइज होता है कि इस मुल्क के अंदर सियासतदानों को वो स्पेस नहीं मिल पाती जो उनको मिलनी चाहिए। पार्लिमान सुप्रीम है बट फैसले कहीं और होते हैं। तो सर ये कहानी किस तरफ जाएगी, आपको क्या लगता है? देखिए, स्पेस जब आप उनके साथ हाथ मिला लेते हैं फिर स्पेस ही स्पेस होते हैं, उस वक्त फिर वो बिल्कुल पवित्र हो जाते हैं। फिर भी होता है कि नहीं होता वैसे? वो भी सर्टेन एरियाज में, या आपको लगता है कि पूरा? वो तो देखिए एक लाइन तो खिंची हुई है ना, वो तो मेरा ख्याल है सबको पता है, एक अया कहानी है सही पाकिस्तान में। इस पे वो जैगम भाई वो कह रहे थे ना मुक्तदरा, तो वो झिझक रहे थे शायद इस्टेब्लिशमेंट की बात करते हुए। तो इट्स मेरा ख्याल है सबको पता है कि मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट का अपना एक किरदार है पूरे मुल्क में, चाहे खारजा पॉलिसी है, चाहे दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ जंग है। देखिए, कोई अगर ये चाहता है कि सिर्फ पाकिस्तान में सिक्योरिटी इस्टेब्लिशमेंट का सियासत में या मुल्क की जो पॉलिसी है, ख़ास तौर पे खारजा पॉलिसी है, उसमें कोई अमल दखल ना हो, तो ये बड़े भोलपन की बात है। आपने इंडिया में देखा है कि जो इनका चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ था रवत बप्पन, जो कि हेलीकॉप्टर क्रैश में मर गया, उसको उन्होंने खुसूसी पोस्ट दे के आर्मी चीफ के ऊपर लगा दिया, क्योंकि वहाँ की भी हुकूमत समझ रही थी कि हमें इनका साथ चाहिए। तो इसमें कोई अनहोनी बात नहीं है। अमेरिका में आप देखते हैं, अमेरिकी हुकूमत ने, रियासत अमेरिका ने अपनी एक पॉलिसी बनाई हुई है चीन के हवाले से। उसमें कौन उसकी मदद कर रहा है? उसमें CIA और जो 15 दूसरी एजेंसीज हैं वो मदद कर रही है। किस तरह? अभी उन्होंने एक चाइना मिशन सेंटर बनाया है। चाइना मिशन सेंटर में इंटेलिजेंस एजेंसी भी हैं, सहाफ़ी भी हैं, एकेडमिक्स भी हैं, रिसर्चर्स भी हैं, IT एक्सपर्ट्स भी हैं। तो जब तक आपके जो रियासती अस्करी या इंटेलिजेंस इदारे हैं वो हुकूमत के साथ शामिल नहीं होंगे, वो हुकूमतें नहीं चल सकती हैं। हाँ, यहाँ पे चूँकि अब हमारी एक अपनी तारीख़ है, हमें अमेरिका के साथ या भारत के साथ इस अंदाज में नहीं मिलाना चाहिए कि हमारा अपना एक माजी रहा है। उस माजी से सिर्फ उसी वक्त निकला जाएगा जब हमारे सियासतदान, तमाम सियासी जमातें बशमूल PTI के इस शहर से निकलेंगे कि अगर आप आपके सर पे दस्ते शफ़क़त आ गया है फिर तो बिल्कुल वो ठीक है वो इस्टेब्लिशमेंट, लेकिन अगर आप दूसरी साइड पे हैं फिर वो ख़राब है, फिर ताने आप दूसरे को देना शुरू करते। तो ये जो मुनाफ़क़त है आपके किरदार की या सियासी जमातों के किरदार की, ये जब तक ख़त्म नहीं होगी वो स्पेस सियासतदानों को बहैसियत मुजमई नहीं मिल पाएगा जिसकी ये ख्वाहिश करते हैं, जिस तरह का स्पेस अमेरिका में या भारत में सियासतदानों के लिए। सही। लेकिन जैगम साहब, इनफैक्ट इम्तियाज़ साहब की इस बात से तो इत्तेफाक करना चाहिए कि बतौर फ़ौज इदारा उसका एक रोल है, वो मुल्क के दिफाई मामलात हों, खारजा मामलात हों या दीगर इशूज़ में। बट यहाँ पे जो तासुर दिया जाता है कि इक़्तिदार में अगर आप आ रहे हैं तो उन्हीं की मदद से आएंगे, और जिस तरह लोधी साहब भी फरमा रहे थे कि अगर इक़्तिदार में रहना भी है तो फिर वो भी सपोर्ट वहाँ से होगी तो तब हो पाएगा। तो ये तासुर आपको लगता है कि वाकई हकीकत के करीब है कि हाँ, पाकिस्तान में इक़्तिदार में आना एस्टेब्लिशमेंट की मदद और मर्जी के बगैर हो नहीं सकता? देखिए जनाब, दुनिया भर में इस्टेब्लिशमेंट होती है, हर मुल्क में, हर स्टेट की होती है, लेकिन वो इस्टेब्लिशमेंट सिर्फ मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट नहीं होती। जब आप इस्टेब्लिशमेंट पाकिस्तान में कहते हैं तो इसका मतलब ऑटोमेटिकली आप मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट लेते हैं। इसका मतलब है कि कुछ लोग स्टेट को होल्ड करते हैं और कुछ लोग गवर्नमेंट होल्ड करते हुए भी स्टेट पर जो उनका असर नफूज होना चाहिए वो उनको नहीं मिलता। ऑफ कोर्स पाकिस्तान की एक फ़ौज है तो बहुत ज़बरदस्त एक प्रोफेशनल फ़ौज है, पाकिस्तान का एक फॉरेन ऑफिस है जो बहुत ज़बरदस्त है, पाकिस्तान की एक स्टेट है, इनमें तो किसी को शक नहीं है। फ़ौज के सिक्योरिटी के रोल में किसी को शक नहीं है, उनकी इफेक्टिवनेस पर भी किसी को शक नहीं है। जो इतराज़ किया जाता है वो तो ये किया जाता है ना कि मुक़्तदरा का, चले इस्टेब्लिशमेंट कह लीजिए, उनका इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान पे असर नहीं होना चाहिए, उनका एहतसाब के अमल पे असर नहीं होना चाहिए, उनका सियासत पे असर नहीं होना चाहिए। वो चीज़ें काबिल बहस है ना। और मैं थोड़ा सा एक स्टेप बैक लेता हूँ, जो बहुत सी चीज़ें जो इम्तियाज़ साहब ने प्रॉब्लमेटाइज की हैं और उनमें बड़ी जान भी है। देखिए, पाकिस्तान का जो बुनियादी मसला है मेरी राय में, जो 75 साल का मसला है, वो ये है कि पाकिस्तान की जो पार एलीट है
وہ 75 साल से आपस में जुस्तजू कर रही है और आपस में झगड़ रही है और बाउंड्रीज ड्रा नहीं कर पाई कि इसमें से किसकी कितनी बाउंड्रीज होंगी। बिल्कुल सियासतदान भी ट्रांसग्रेस करते होंगे और मेरा ख्याल है करते हैं, जब वो सिक्योरिटी के डोमेन में जब वो समझ नहीं पाते कि स्टेट की नेचर क्या होती है और स्टेट की सिक्योरिटी किस तरह है, और उसमें जो स्टेट के सिक्योरिटी के ऑर्गन्स हैं उनके रोल को अगर वो नहीं ठीक तरीके से अप्रिशिएट कर पाते, वो भी एक पार्ट ऑफ द प्रॉब्लम होगा। लेकिन दूसरे साइड पे तो पार्ट ऑफ प्रॉब्लम है ना, और ज्यादा बड़ा है। इस हकीकत से कोई इनकार कर सकता है कि पाकिस्तान में 33 साल, आधी जिंदगी हमारी तकरीबन जो है वो बरह रास्त पाकिस्तान के सिक्योरिटी इदारों ने इस मुल्क को गवर्न किया है। सियासत और क्या होती है, तो ये तो एक हकीकत है। और उसमें उसके अलावा जितना भी पाकिस्तान में हुकूमत रही है, सिवाय जुल्फकार अली भुट्टो के 5 साल निकाल के, पाकिस्तान की तमाम हुकूमतें जो है वो हाइब्रिड रही हैं, यानी मुकम्मल सियासी हुकूमतें वो कभी नहीं थी। और सियासत के डोमेन में भी जो है वो इस्टेब्लिशमेंट का बहुत ज्यादा अमल दखल था। ये सब चीजें तय तलब हैं जो दहाइयां पहले तय होनी चाहिए थी, लेकिन खुदा के वास्ते ये अभी उसको बैठकर हल कर लें, सब लोग बैठकर, जो हमारी तमाम पावर एलीट है वो बैठकर रूल्स ऑफ द गेम तय करें। जनरल साहब क्योंकि एक बड़े ओहदे पे इस एस्टेब्लिशमेंट का हिस्सा रहे हैं, तो क्यों ना उनका भी इनपुट लिया जाए। लगता है आपको जो बातें जगम खान साहब कर रहे हैं, जनरल साहब आपको भी लगता है कि ऐसा ही है कि जो तासुर यहाँ पे दिया जाता है वो बड़ा हकीकत के करीब है कि इक़्तिदार में लोग जितने भी आए हैं माजी में वो फ़ौज की मदद से ही आए हैं, उसके बगैर मुमकिन नहीं है। और अगर आप PNA के मूवमेंट को देखें, ISI को जो एक इत्तेहाद बना था, या उसके बाद के जितने भी आपको लगता है कि तहरीकें चली हैं, बाद में साबित हुआ कि कहीं से उनको सपोर्ट थी, तब जाके वो कामयाब हुई हुकूमतों को गिराने में और बनाने में। तो आपको भी लगता है सर कि तासुर बिल्कुल हकीकत के करीब तर है कि हाँ वाकई इक़्तिदार में फौज की मर्जी के बगैर आप आ नहीं सकते। जो चीज तारीख ने साबित कर दी, जो चीज सामने आ गई, जैसे उन्होंने कहा कि इतने साल तक आर्मी ही बरसर इक़्तिदार रही एक लिहाज से, तो इन चीजों को तो ना नेगेट किया जा सकता है ना डिफेंड किया जा सकता है। और इसी की बुनियाद पर आज के जो तबसरे हैं ना उनको टोटली रद्द किया जा सकता है, क्योंकि एक हिस्ट्री है ना। मैं सिर्फ इस बात पे मुझे परेशानी होती है कि देखिए, अगर हाइब्रिड निज़ाम है भी, जो कि है किसी हद तक हम जानते हैं, तो उसमें आप अगर इंस्टीट्यूशन के ऊपर रिलाय करें तो मुझे कोई इतराज़ नहीं है, या मुझे कम इतराज़ होगा। लेकिन जब आप इंडिविजुअल्स के ऊपर रिलाय करना शुरू कर दें, फिर मुझे बहुत अचंभा होता है, और फिर ये खतरनाक लाइन आप क्रॉस करने लगते हैं। जब आप ये कहें कि ये बंदा रहे, लेकिन सर इंडिविजुअल भी तो पार्ट ऑफ इंस्टीट्यूशन ही होता है ना, वो अपनी ज़ाती हैसियत में तो कुछ बेशक ठीक है। देखिए, जब आप अगर आप इंस्टीट्यूशन पर रिलाय कर रहे हो तो इसका मतलब वो लेजिटिमेट रिलायबिलिटी है कि इंस्टीट्यूशन का जो रोल है वो उन्होंने अदा करना है, या जितना रोल आप उनको देते हैं वो अदा करें, या जो भी ऊंच नीच होती है। लेकिन जब आप एक इंडिविजुअल को पकड़ लेते हैं ना कि जी ISI में फलाना बंदा होगा तो तब होगा, और फौज में फलाना होगा तो तब होगा, उसको एक्सटेंशन देंगे, ये करेंगे, ये चीजें इंस्टीट्यूशन के लिए भी बहुत खतरनाक है, मुल्क के लिए भी बहुत खतरनाक है। अभी देखिए, हुकूमत को चाहिए तो ये कि जो कुछ टाइम इनके पास रह गया है उसमें वो पूरी कोशिश करके जो इनके हाथ में जो काम ये नहीं कर पाए या जो प्रॉब्लम हुए हैं, क्योंकि देखें इंस्टीट्यूशन या एस्टेब्लिशमेंट जितना भी जोर लगाए, ओवरवेलमिंग पब्लिक जो सपोर्ट है उसको वो नेगेट नहीं कर सकते। इसीलिए कुछ देर पहले जो बात हो रही थी वो भी अगर वो सोचते होंगे तो देखते होंगे कि अब हवा किस तरफ की चल रही है। सिर्फ ये ही नहीं देखा जाए, सिर्फ पॉलिटिकल पार्टीज ही नहीं देखती कि रुझान किस तरफ है, उनको चाहिए कि अपने अवाम की तरफ तवज्जो दें, उनकी सपोर्ट हासिल करें। उनकी सपोर्ट हासिल जितनी ज्यादा करेंगे उतना एस्टेब्लिशमेंट का रोल कम होता जाएगा। तो मैं दो बातें कहूंगा कि पॉलिटिकल पार्टीज को चाहिए कि अवाम की सपोर्ट पर तवज्जो दें, उससे कम होगा एस्टेब्लिशमेंट का रोल, और एस्टेब्लिशमेंट का जो रोल आप लेजिटिमेट या थोड़ा सा एक्सटेंडेड लेजिटिमेट आप रखना चाहते हैं उसमें इंडिविजुअल्स के ऊपर रिलाय ना करें, आप इंस्टीट्यूशन के ऊपर रिलाय करें, तो मामला बहुत अच्छे चलेंगे। दुरुस्त दुरुस्त। एक नाज़रीन छोटी सी ब्रेक के बाद सिलसिला जारी रहेगा। प्रोग्राम में एक बार फिर खुश आमदेद। इम्तियाज़ साहब, इनफैक्ट अब ये जो बात जनरल साहब भी कह रहे थे कि सियासतदानों को स्पेस गेन करने के लिए पब्लिक एंड पे डिलीवर करने पे ही फोकस करना पड़ेगा,
یا بقول مولانا فضل الرحمان صاحب ان کو نیوٹرل بھی ہونا پڑے گا؟ دیکھیے جناب، آپ خود با کردار ہوں، ہاں، آپ نے کوئی پیسہ چوری نہ کیا ہو، کچھ چھپایا نہ ہو، تو وہ جو کردار کی آپ کی مضبوطی ہے، جس کو ہم انٹیگریٹی بھی کہتے ہیں، مورل انٹیگریٹی، اس کی بنیاد پہ پھر ضروری نہیں ہے کہ آپ بلیک میل ہو سکیں۔ ہمارے ہاں بدقسمت یہ ہے کہ جو سیاست کو اگر آپ ٹی وی پرائم ٹائم ٹی وی اٹھا کے دیکھیں تو مجھے تو بعض اوقات ایسے لگتا ہے کہ یہ سیاسی طنز و مزاح سے بھرپور ایک شو چل رہا ہے۔ آپ دیکھیں نا، اس میں ڈیل اور ٹیپ اور آڈیو ٹیپ اور پتہ نہیں کیا کیا آپ کو باتیں سننی پتہ پڑتی نہیں کیا کچھ۔ تو ایک اچھا بعض اوقات تو انسان محظوظ ہوتا ہے اس سے کہ مولانا فضل الرحمان زرداری کے بارے میں کیا کہتے تھے، آپ کیا کہہ رہے ہیں۔ شہباز، آپ نے دلچسپ بات یہ ہے کہ وہ شہباز شریف صاحب اب آج کل بڑے خاموش ہیں۔ جب سے وہ پیالی میں طوفان آیا تو سردار آیا صادق صاحب کی بات کے بعد شاید انہیں بھی کچھ امید ہو چلی تھی، وہ انہوں نے خاموشی اختیار کر لی۔ سو بات یہ ہے کہ آپ کو اگر کردار کے گفتار کے علاوہ کردار کے آپ غازی بن جائیں تو میں سمجھتا ہوں کہ بہت مشکل ہوگا آپ کسی سے بلیک میل ہونا۔ مکمل طور پہ اتھارٹی آپ کو صرف اسی وقت ملے گی جب آپ کے ارد گرد بھی لوگ کردار کے غازی ہوں گے۔ لیکن آپ کو زخم یہی لگتا ہے کہ کردار کا غازی بننا پڑے گا، یا دوسری طرف بھی رویے میں بدلاؤ ضروری ہے؟ دیکھیے سر، ویکنیسز اپنی جگہ، لیکن آپ مجھے یہ بتائیے کہ ایوب خان نے اس وجہ سے اقتدار پہ قبضہ جمایا تھا کہ پاکستان کے بنانے والے سب لوگ بد کردار تھے، سب لوگ چور تھے؟ پرمٹ کا کلچر تو ایوب خان کے آنے کے بعد شروع ہوا نا، اس سے پہلے تو کافی کلین تھے۔ کیا ضیاء الحق نے اس وجہ سے اقتدار پہ قبضہ کیا تھا کہ ذوالفقار علی بھٹو اور دوسری جو 9 جماعتیں تھیں وہ سب کے سب چور تھے؟ ضیاء صاحب بہت آنیسٹ آدمی تھے، انہوں نے حکومت میں آنے کے بعد جو ہے وہ بے مثال آنیسٹی قائم کی، انہوں نے تو کرپشن کو بہت بڑھا دیا۔ کیا مشرف صاحب اس وجہ سے آئے تھے؟ دیکھیے، یہ نیکڈ طاقت کی سٹرگل ہے جو ہماری پاور ایلیٹ کے اندر چل رہی ہے، اور اس کا خمیازہ جو ہے وہ پاکستان کے سٹیزن بھگت رہے ہیں۔ سیاستدان بھی ریسپانسیبل ہیں۔ اگر کوئی صرف یہ کہتا ہے کہ ایک سائیڈ غلط ہے تو غلط ہوگی، چاہے آپ اس سائیڈ کو غلط کہیں یا اس سائیڈ کو غلط کہیں۔ پاکستان کے تمام پاور ایلیٹ اس پہ ذمہ دار ہیں سچویشن کے، اور ان سب کو اس کی ریکننگ کرنی ہوگی کہ ملک کو کدھر لے کے جانا ہے۔ صرف ایک چیز دیکھ لیجئے کہ بنگلہ دیش جو ہم سے 22 درجے زیادہ کرپٹ ہے، اس کا عام آدمی آج پاکستانی سے 40% زیادہ خوشحال ہو چکا ہے۔ ہمیں اور کیا چاہیے؟ اس میں کوئی شک نہیں۔ جنرل صاحب، لاسٹ آپ کو کمنٹ، اور ساتھ میں صاحب اگر کوئی فرد پرفارم اچھا کر رہا ہو تو بعض کا اس کو ساتھ لے کے چلنا بڑا ناگزیری ہو جاتا ہے، تو پرائم منسٹر اگر سیکشن کا فیصلہ کرتے ہیں تو آپ کا کیا خیال ہے؟ جنرل صاحب کو قبول کر لینا چاہیے یا تھینک یو بول کے گھر جانا چاہیے؟ لیکن جی، جنرل صاحب کے مائنڈ میں تو میں جا نہیں سکتا، لیکن میں ایک بات کر سکتا ہوں کہ دیکھیے، چاہے اسٹیبلشمنٹ ہو، چاہے ہماری جماعتیں ہوں، پولیٹیکل جماعتیں، اور باقی جو ادارے ہیں، جوڈیشری ہے، ایون میڈیا ہے، ہم سب ایک ہی سوسائٹی کا حصہ ہیں۔ تو سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ جتنی اچھائی یا برائی سوسائٹی میں ہے، اتنی ہی اچھائی یا برائی کا تناسب ہر ادارے میں بھی ہوگا اور ہر اس میں بھی ہوگا۔ تو جب تک یہ، اور اس طریقے سے ایک بات تو کلیئر ہے، میرے خیال سبھی لوگ اس پر متفق ہیں کہ اگر ہم ایسے ہی چلتے رہے جیسے چل رہے ہیں اور یہ چھوٹی موٹی ایڈجسٹمنٹ کر کے آگے بڑھتے رہے، تو یہ ایسا نہیں چل سکے گا۔ معاملہ بہت خراب ہیں اور ان کو آگے اچھے طریقے سے بڑھانے کے لیے ضروری ہے سب ایک ایک قدم پیچھے ہٹیں، ادارے اپنے دائرے میں رہیں، جو پولیٹیکل پارٹیز ہیں اپنے اندر جمہوریت لے کر آئیں، جو جوڈیشری ہے وہ یہ جو لیٹرل انٹریز کو چھوڑ کر پراپر کوئی اپنا کارڈر بنائے، اور میڈیا اس بات پر مصر نہ ہو کہ جو میرے دل میں ہے میں کہوں، کوئی مجھے نہ روکے۔ یہ سب لوگ جب تک ٹھیک نہیں ہوتے یہ ایسے ہی چلے گا۔ اللہ نہ کرے کہ ایسے چلتا رہے، اس کو ٹھیک ہونے کی ضرورت ہے، اور یہ سب مل کر ہی ٹھیک کریں گے، اور کسی ایک کو ٹھیک کرنے کی کوشش ناکام ہو جائے گی۔ درست، بالکل ٹھیک کہا کہ ٹھیک کرنے کی رسپانسبلٹی کلیکٹیو ہے، سب کوشش کریں گے تو تب جا کے نظام درست ہوگا، اس ملک کے اندر حقیقی طور پہ جمہوریت بھی دیکھنے کو ملے گی۔ ناظرین، آج کا شو یہی ختم کرتے ہیں، اجازت دیجیے، خدا حافظ۔